बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर है जी। अब तक की अहम न्यूज़ ब्रेकिंग डेवलपमेंट वो ये है कि तहरीक इंसाफ की जो 5 अगस्त की तहरीक थी वो शुरू होने से पहले ही जो है वो नाकाम हो चुकी है। अभी शुरू होना तो कुजा अपने नुक्ता अरूज 5 अगस्त नुक्ता अरूज उन्हें रखा हुआ था, नुक्ता इंतहा रखा हुआ था कि इंतहा तक पहुंच चुकी होगी, तो वो शुरू होने से पहले ही बिल्कुल डाउन हो चुकी है। उनकी सबसे बड़ी उम्मीदें आसें वबस्ता थी इमरान खान के बेटों से, कासिम और सुलेमान से, कि कासिम और सुलेमान आएंगे और एकदम पूरे पाकिस्तान में थलथली मच जाएगी, एक जमे गफीर हो जाएगा और वो खान साहब को रिहा करा लेंगे। एक पूरा परसेप्शन मैनेजमेंट बनाई जा रही थी, एक पूरा बयानिया घड़ा जा रहा था। अब सूरत हाल क्या है कि जब कासिम और सुलेमान को उनकी वालदा ने भेजा, जो अपना यहूदी इन्फ्लुएंस, गोल्ड स्मिथ का इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करते हुए वो इसराइली प्रो इसराइली जो लॉबिस्ट हैं अमेरिका के अंदर वाशिंगटन डीसी में, या जो सेनेटर्स हैं उनके पास भेजा कि आप जाएं और इमरान खान की रिहाई के लिए जो है वो इकदामात करें, वहाँ पे जो है वो प्रेशर डलवाएं हुकूमत पाकिस्तान पे कि किसी के हमारा तो आपका जो बाप है वो रिहा हो सके। तो बहरहाल वो गए अमेरिका के अंदर और आपने भी देखा, हमने भी देखा कि वो एक सेनेटर्स के साथ मीटिंग कर रहे हैं और सुअर खा रहे थे। तो ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं। तो वो जो एक उम्मीदें आसें लेके गए थे ना अमेरिका के अंदर, जितना इन्फ्लुएंस किया गया था, जितनी यहूदी लॉबी एक्टिव हुई थी, अब अमेरिका के उस जो कॉरिडोर ऑफ पावर है वाशिंगटन डीसी में, वहाँ पे इनको कोई खातिर खा पजीराई नहीं मिली। और फिर वो जो तहरीक इंसाफ जो अमेरिकन चैप्टर है उसने भी कोई ख़ास लिफ्ट नहीं कराई, और जो उनकी उम्मीदें थी, हसरतें थी, वो वहाँ पे दम तोड़ गई। वो एक सेनेटर को मिलते हैं, उसको पूरी एक तमहीद बांधते हैं कि हमारे बाप के साथ नारवा सलूक किया जा रहा है, ये है, और 50 सेंटीग्रेड पे उनको रखा हुआ है, फलां किया हुआ है, जो एक बयानिया घड़ा जा रहा है जी, डेथ सेल है, फलां है, जो कि सबके झूठ है, इफ्तरा है। बहरहाल उन्होंने ये बयानिया बनाया और कायल करने की कोशिश की। तो उस उन्होंने जिसको मिले उन्होंने ट्विटर के ऊपर एक मैसेज डाल दिया। उन्होंने कहा कि दुनिया में हजारों लाखों ऐसे कैदी मौजूद हैं, ये कोई वक्रा और अनोखा कैदी तो नहीं है। यानी कि उनका जो मकसद था उसी टाइम ही फोत हो गया। उन्होंने वो जो 1.5 घंटा 2 घंटा उसकी ब्रेन स्टॉर्मिंग की, उसके माइंड में पाकिस्तान के खिलाफ, रियासत पाकिस्तान के खिलाफ और इमरान खान की जो मजलूमियत के किस्से सुनाए, उसने एक ही ट्वीट से उनकी उम्मीदों को पानी फेर दिया। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें देखी। फिर इसके साथ साथ एक और अहम डेवलपमेंट ये आई है कि जो जमैमा गोल्ड स्मिथ है उसको पाकिस्तान में से वो लोग जो जमैमा के करीबी हैं, जो जमैमा के साथ राब्ते में हैं, उन्होंने वार्न किया। उन्होंने कहा कि देखें आपके बच्चे हैं कासिम और सुलेमान, हम नहीं चाहते कि वो पाकिस्तान में आएँ और उनके साथ कुछ ऐसा हो जाए, तो आप जो है वो केयरफुल रहो। और उन्होंने वो हक़ाइक़ उनको बतलाए कि इनको रियासत से कोई मसला नहीं है और रियासत को कासिम और सुलेमान के साथ कोई मसला नहीं है। इनको अगर कोई मसला है तो आपकी जो साबका भावेजें हैं, यानी कि जो इमरान खान की बहनें हैं, उनसे बरह रास्त खतरा है। वो नहीं चाहती, क्योंकि यहाँ पे आपने देखा कि तहरीक इंसाफ के अंदर जो है वो जिस तरीके से ग्रुप बंदी चल रही है, अलीमा खानम का ग्रुप अलग है, पिंकी पीरनी का ग्रुप अलग है, ये सारी सूरत हाल है। तो उन्होंने कहा कि जब आपकी शादी हुई थी, जब आप खुद खान के साथ रह रही थी, तो इनकी बहनें आपको उन्होंने कबूल ही नहीं किया था, और किस तरीके से आपको जो है वो अपनी फैमिली के लिए फैमिली में भी आपको स्पेस नहीं दी थी। तो यही कुछ आपके बच्चों के साथ हशर करेंगी। वो आपके बच्चे यहाँ पे आएंगे, हो सकता है उनको कोई नुकसान इमरान खान की बहनों से जो है वो पहुंच जाए। तो जमैमा को ये बात समझ आई। अब जमैमा तो पाकिस्तान में रह गई है, वो अलीमा खानम को और उनको आप और मुझसे ज्यादा बेहतर जानती है। वो फैमिली रिलेशन में थी इनके साथ, और उन अलीमा का इनके साथ उसके साथ जो रवैया था, जो सलूक था, वो जमैमा को ही पता है। तो जमैमा ने जब इन सारी चीज़ों को एनालाइज किया तो उसके पले ये बात पड़ गई कि ये ना हो कि मेरे बेटे जाएं और इनको कोई नुकसान पहुंचे। तो इस वजह से उसने जो है अपने बेटों को फौरन
لندن واپس بلا لیا، بس چھوڑیں باپ کو، پڑا ہے جیل میں پڑا رہے، یہ نہ ہو کہ آپ کی زندگی جو ہے وہ میرے لیے قیمتی ہے، بس آپ واپس آ جائیں۔ تو اب وہ جن کا مشن بھی نامکمل اور ادھر سے ہی ادھورا ہو گیا، اب وہ واپس لندن جائیں گے اور پھر یہاں پہ جو ہے وہ پاکستان میں بھی نہیں آ رہے، جمیمہ نے انکار کر دیا ہے۔ تو یہ چیز اب ثابت ہو گئی ہے کہ ریاست سے ان کو خطرہ نہیں ہے، خود ان کو خطرہ ہے۔ تو تحریک انصاف کی جو وراثتی لڑائی چل رہی ہے اس سے خطرہ ہے، تو اسی وجہ سے اب وہ آ نہیں رہے۔ تو یوں جو تحریک یہاں پہ پاکستان کی اگر میں صورتحال دیکھیں تو پاکستان میں کوئی ایسا لیڈر ہی نہیں بچا جو عوام کو موبلائز کر سکے، جو یوتھیوں کو اب ان کے گھروں سے نکال سکے یا ایک مومنٹم بنا سکے تحریک کا جو ہوتا ہے۔ اور اسی وجہ سے پہلے بھی جو تحریک انصاف تھی اس کی امیدیں اور آسیں جو تھی وہ گرینڈ اپوزیشن الائنس تھا۔ ان کو پتا تھا کہ اب ہمارے کہنے کے اوپر عوام نے روڈوں پہ نکلنا ہی نہیں ہے، کیونکہ اگر وہ کارکن نکل بھی جاتے ہیں تو جب ان کو لاٹھی پڑتی ہے، ڈنڈے پڑتے ہیں یا قید ہو جاتی ہے تو وہ لاوارث ہو جاتے ہیں، تحریک انصاف ان کو اون تک نہیں کرتی۔ تو اب کارکن بھی سیانہ ہو گیا ہے، تو اسی وجہ سے وہ سلیمان اکرم راجہ ہوں، برسٹر گور ہو یا کوئی بھی ہو، وہ کسی کے کہنے پہ اب نکلتے ہی نہیں ہیں۔ تو اسی وجہ سے یہ کہہ رہے تھے، کبھی محمود خان اچکزئی کو آگے کر رہے تھے، کبھی مولانا فضل الرحمان کے جو ہے وہ گھٹنے دبا رہے تھے کہ مولانا صاحب آپ مہربانی کریں اور آپ ہمارے ساتھ آئیں، اور ان کو پتہ ہے کہ مولانا صاحب کا کراؤڈ تو ہے، لیکن مولانا صاحب جو ہے انہوں نے کہا کہ یہ ایسے طریقے ایسے نہیں چلتی کہ کسی شخص کی جو ہے وہ رہائی کے لیے یا انڈیویجول اورینٹڈ جو موومنٹس ہیں وہ کبھی نہیں چلا کرتی۔ ہم اس کے اپنے جو موومنٹس ہوتی ہیں ان کے مقاصد ہوتے ہیں، وہ ایک کسی شخصیت کے گرد نہیں گھومتی۔ تو اسی وجہ سے مولانا صاحب نے بھی انکار کیا، تو ان کے پاس کچھ چارہ نہیں بچا، وہ گرینڈ اپوزیشن والا جو ان کا خواب تھا وہ بھی چکنا چور ہو گیا۔ تو اب ان کی آخری امید اور آس یہ بچی تھی کہ کسی طریقے سے قاسم اور سلیمان کو موبلائز کر کے ان کو لے کے آیا جائے تاکہ جو عوام ہے وہ اس وجہ سے باہر نکلیں۔ اور ویسے پٹھانوں کو اگر ہم بات کریں تو خیبر پختونخوا اور یہ جو بیلٹ ہے اس میں اب قاسم اور سلیمان اگر آئیں تو وہ تو مطلب ہے کہ جوتیاں چھوڑ کے گھروں سے بھاگے آئیں گے اس کے لیے، یہ بھی ایک حقیقت ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ اب قاسم اور سلیمان تو آ ہی نہیں رہے، ان کو تو جمیمہ نے منع کر دیا ہے۔ تو یوں چیز جو سینیریو ڈیولپ ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ جو ان کی تحریک جو انہوں نے بنائی ہوئی تھی، جو خان صاحب نے خود ڈیزائن کر کے دی بقول یوتھی کہ عمران خان جیل میں جو ہے وہ بہت بڑا جو ہے وہ کوئی کہانی ڈال رہا ہے، بہت بڑی گیم کر رہا ہے، تو اس کی یہ پوری گیم، یہ پوری کہانی جو ہے اس کو جمیمہ گولڈ سمتھ نے ہی جو ہے وہ تلیا پٹ اس کا کر دیا، اس کو بالکل جو ہے وہ غارت کر دیا اگر میں کہوں تو یہ ایگزیکٹ ورڈ اس پہ آئے گا۔ تو اب خان کی امیدیں آسیں اور یوتھیوں کی یہ امیدیں آسیں کہ قاسم آئے گا، سلیمان آئے گا، یہ ہوگا وہ۔ ہمارا ایک یوٹیوبر ہیں، اس نے تو اتنا تک ٹویٹ کر دیا کہ حکومت ایسے ڈر رہی ہے جیسے محمد بن قاسم آ رہا ہو۔ بھئی وہ اگلے آ ہی نہیں رہے، ان کی ماں نے ان کو واپس بلا لیا۔ تو بہرحال وہ تحریک شروع ہونے سے پہلے ہی دم توڑ چکی ہے۔ بات یہ ہے، اور ویسے بھی کوئی بھی ملک مطلب کسی بھی ملک میں یا کہیں پہ بھی، ایون کہ پاکستان کے بھی مروزی حالات دیکھیں تو انڈیویجول کے لیے تحریکیں کبھی کامیاب نہیں ہوتی، اور خاص کر ایسا انڈیویجول جس کو آپ کی جو قانون ہے، جو آئین ہے اس کے تحت جس کو سزائیں ملی ہوئی ہوں۔ یہاں پہ زرداری صاحب بھی جو ہے پابند سلاسل رہے، انہوں نے بھی بڑا عرصہ جیلیں کاٹی، میاں محمد نواز شریف بھی جیل میں رہے، مریم نواز بھی جیل میں رہی۔ تو کون سی ایسی تحریک جو ہے وہ چلی جو ان کو جیل سے باہر نکالنے کے لیے تھی؟ ہاں جمہوریت کے لیے تھی، باقی چیزوں کے لیے تھی، لیکن ایک انڈیویجول کو جیل سے نکالنے کے لیے نہیں چلی۔ اور ویسے بھی اگر خان کو جیل سے نکالنے کے لیے کوئی ایسی موومنٹ چلے تو کل کو جو بڑا کرمینل ہوگا وہ جب جیل میں پڑا ہوگا تو وہ بھی پیسے دے کے تو اپنے حق میں مظاہرے کرائے گا کہ جی آپ پریشر ڈالیں اور مجھے جیل سے باہر نکالیں۔ ایسا کہیں نہیں ہوتا۔ تو یہ ان کی خام خیالی تھی جو کہ اب وہ بھی دم توڑ چکی ہے۔ تو بہرحال آپ اس اپڈیٹ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔